बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, अक्सर मैं कहा करता था कि हमारे मुल्क में करप्शन का मास्टरमाइंड इदारा पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है और लोग मुझ पर हंसा करते थे। लेकिन आज ये सच अपने पूरे वजूद के साथ और एक भयानक शक्ल के साथ हमारे आंखों के सामने है और हम उसको न सिर्फ देख पा रहे हैं बल्कि सुन भी रहे हैं और हक़ाइक़ भी मंजर आम पे आ रहे हैं। नाज़रीन, कराची ग्रेटर गेम क्या थी या कराची ग्रेट गेम क्या है, और अचानक से जो एक मोटरसाइकिल चोर जिसको गवर्नर बना दिया गया यानी कामरान टिसोरी एकदम से मुतहरिक हो गए और कभी पीएसपी जा रहे हैं, कभी फारूक सत्तार से मिल रहे हैं, कभी खालिद मकबूल से मिल रहे हैं। तो बहरहाल जो है वो इसको गवर्नर कामरान टिसोरी को पहला अवार्ड गुज़िश्ता शब एक जूते की शक्ल में मिला। जब खालिद मकबूल खिताब फरमा रहे थे तो एक जूता उन पे आके गिरा। ये एक उनके लिए पहला रिवॉर्ड था। तो नाज़रीन, आज मैं सिर्फ इन दो ही टॉपिक्स पर बात करूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं एक बहुत बड़े झूठ की, और वो झूठ ये था कि साबिका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा कहा करते थे कि वो एक्सटेंशन लेना उनकी सबसे बड़ी गलती थी और वो एक्सटेंशन नहीं लेना चाहते थे, और इमरान खान ने उनकी इजाज़त के बग़ैर और उनसे पूछे बग़ैर उनकी एक्सटेंशन का फ़ैसला किया। और जनरल आसिफ गफूर और जनरल फैज़ ने उनके घर पे आके उन्हें बताया कि ये फ़ैसला अब हो चुका है, अब इदारे की इज़्ज़त का सवाल है और आपने इस फैसले को एक्सेप्ट करना है। तो ये सबसे बड़ा झूठ था। अगर जनरल कमर जावेद बाजवा साहब एक्सटेंशन लेने में इंटरेस्टेड नहीं थे तो फिर जब अदालत की तरफ से उनके एक्सटेंशन के नोटिफिकेशन के 2 ड्राफ्ट मुस्तरद कर दिए गए थे तो फिर वो खुद भागे भागे दौड़े दौड़े से लॉ डिपार्टमेंट गए और खुद वहीं पर बैठकर उन्होंने अपने एक्सटेंशन का जो लेटर था वो बनवाया। इसके अलावा नाज़रीन, आज मैं शेख रशीद मुझे कभी भी एक अच्छे सियासतदान नहीं लगे हैं, लेकिन आज मुझे उनकी एक बात बड़ी शिद्दत से याद भी आ रही है और सच भी महसूस हो रही है। वो अक्सर कहा करते थे कि कुत्ती चोरों से मिली हुई है। तो नाज़रीन, जब कुत्ती चोरों से मिली हुई हो ना, और जिस घर का चौकीदार चोरों से मिला हुआ हो और जिस जो है वो मालियाती इदारे का मुहाफिज चोरों से मिला हुआ हो, तो वहाँ की कोई भी चीज़ महफूज नहीं होती। तो नाज़रीन, इस वक्त इंतहाई अहम मामला सामने आ रहे हैं। जिस तरह आप मुसलसल देख रहे हैं कि एक शख्स है मेजर रिटायर्ड आदिल राजा, वो मुख्तलिफ व्लॉग्स कर रहे हैं, लेकिन जो हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं वो इंतहाई चौंका देने वाले हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ उन हक़ाइक़ की। नाज़रीन, ये हक़ाइक़ अब खुलकर सामने आ गए हैं कि जनरल बाजवा और जनरल फैज़ की जोड़ी ने इस मुल्क में करप्शन के रिकॉर्ड कायम किए, और उनके मातहत जो लोग काम कर रहे थे, जिनमें डायरेक्टर रहमत और डायरेक्टर अरसलान सत्ती, ये दोनों जो है वो जनरल फैज़ और जनरल बाजवा के लिए काम करते थे। और ISI के जो सेफ हाउसेस थे वो अयाशी के अड्डे बने हुए थे, जहां पाकिस्तान की टॉप मॉडल्स को ले जाकर उनके साथ जो है वो प्लेयर टाइम गुजारा जाता था, और इस प्लेयर टाइम गुजारने में ये दोनों साहिबान भी शामिल होते थे, और कुछ जो है वो दीगर अफसरान को भी कभी कभी शामिल कर लिया जाता था, या फिर कुछ पॉलिटिशियंस को बुला लिया जाता था और फिर उन पॉलिटिशियंस की वहीं पे वीडियो बनाई जाती थी। ये खेल इंतहाई भयानक अंदाज में चल रहा था। जो डायरेक्टर रहमत थे वो भी ISI के लिए काम कर रहे थे, और जो अरसलान सत्ती थे वो भी डिप्टी डायरेक्टर ISI के थे, और वो भी जो है वो काम कर रहे थे। इनका काम न सिर्फ ये नहीं था कि कराची की पाकिस्तान की टॉप मॉडल्स को उन सेफ हाउसेस तक पहुंचाना और अफसरान को खुश करना होता था, बल्कि उनका काम ये भी था कि जितने भी बड़े बड़े ताजिर हैं उनको उनकी शॉर्ट टर्म किडनैपिंग करनी है और उनसे रैंसम वसूल करना है, और जो कुछ लोगों को सियासत के नाम पर गिरफ्तार करना है, उठाना है और फिर उनसे पैसे लेना है। इसमें न सिर्फ अपना डायरेक्टर रहमत बल्कि इसमें अपना इमरान राव भी शामिल थे, जो सेक्टर कमांडर थे कि यहाँ उस वक्त कराची में
भी इन्होंने ये काम अंजाम दिया। कराची में इन्होंने एक व्लॉगर भी हैं और बहुत बड़े सोशल वर्कर भी हैं, जफ़र नकवी साहब, उनको भी इन्होंने अगवा किया, उनको भी इन्होंने जो है वो थ्रेट करने की कोशिश की, लेकिन फिर बाद में ये पीछे हट गए। नाज़रीन, बात की जा रही है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का या प्राइम मिनिस्टर्स हाउस की जो रिकॉर्डिंग होती थी उसके हवाले से एक मेजर अरसलान गिरफ्तार हुआ है। मेजर अरसलान एडीसी था प्राइम मिनिस्टर का, जिसको स्पेशली प्राइम मिनिस्टर्स हाउस में लगवाया गया था, और मेजर अरसलान को लगवाने में जनरल फैज़ का हाथ था, और जनरल फैज़ ने अपनी मर्जी से उनको वहां पर तैनात करवाया और फिर वहां पर रिकॉर्डिंग करवाई जा रही थी। ये एक बात सामने आई है जिसकी जो मेजर अरसलान है इस वक्त ISI की तहवील में है और उससे इंट्रोगेशन हो रही है, लेकिन मेजर अरसलान ही क्यों, जबकि वहां पर जो रिकॉर्डिंग्स या जो भी चीजें हो रही थी या जो भी वहां पर मामला थे उसके हवाले से सिग्नल कोर के कम्युनिकेशन ऑफिसर लेफ्टिनेंट कर्नल एक वहां पर ओहदे पर तैनात थे जो हर चीज के रेस्पॉन्सिबल थे, और वहां पे बगिंग डिवाइस लगी हैं नहीं लगी हैं तो कहाँ लगी हैं, हटानी है तो कैसे हटानी है, कब खोलनी है कब बंद करनी है, ये काम सिग्नल कोर के कम्युनिकेशन ऑफिसर का था, किसी एडीसी का नहीं था। बहरहाल अब तहकीकात हो रही है तो पता चलेगा कि हकीकत क्या है। राजनी न सिर्फ इतना बल्कि डायरेक्टर रहमान और जो है वो अरसलान सत्ती की मार्फत, यानी अरसलान सत्ती का नाम अरसलान सत्ती का जो नाम है वो अरशद शरीफ के कत्ल में भी लिया जा रहा है। यानी ये डर्टी हैरीज का एक बहुत बड़ा ग्रुप था जो न सिर्फ दौलत समेट रहा था, जो न सिर्फ करप्शन कर रहा था, जो न सिर्फ प्रोजेक्ट इमरान को परवान चढ़ा रहा था, बल्कि प्रोजेक्ट इमरान के नाम पर अरबों रुपए खरबों रुपए की करप्शन हो रही थी। यानी 2018 के इंतखाबात में जनरल फैज़ ने मुख्तलिफ जो पार्टियों के रहनुमा थे उनको PTI में शामिल करवाया और MNA के लिए 15 करोड़ रुपए, MPA के लिए 5 करोड़ रुपए रिश्वत ली और उनको टिकट दिलवाई और उनको मिनिस्ट्री तक का उनसे प्रॉमिस किया गया और उनको मिनिस्ट्रियां दिलवाई गई, और ये सबसे ज़्यादा धंधा खैबर पख्तूनख्वा में हुआ। यानी 15 करोड़ रुपए में MNA की टिकट बिकी और 5 करोड़ रुपए में MPA की टिकट बिकी। नाज़रीन, इसके अलावा यही दो नाम हैं, यानी अपना इमरान राव और डायरेक्टर रहमत और अरसलान सत्ती, इन्होंने मिलकर आपको मैं हैरानकुन खबर दे रहा हूं कि बिलावल हाउस को भी बग किया। यानी बिलावल हाउस में ऐसी डिवाइसेस लगाई कि जहां पर उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ जरदारी, शर्जील इनाम मेमन, फरियाल तालपुर समेत जितनी भी अंदर कॉन्फिडेंशियल मीटिंग्स होती रहीं उन तमाम की रिकॉर्डिंग्स इनके पास मौजूद है। यानी बिलावल हाउस की तमाम रिकॉर्डिंग्स इन लोगों के पास महफूज है और इन्होंने मुस्तकिल उसकी रिकॉर्डिंग की। नाज़रीन, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो डायरेक्टर रहमत थे उसको इनाम के तौर पर जो है वो सऊदी अरब में तैनात किया गया, और सऊदी अरब में भी उन्होंने यही धंधा वहाँ पे किए रखा, लोगों को छुड़वाना, उनको पासपोर्ट, उसका वीज़ा में एक्सटेंशन और मतलब मुख्तलिफ इल्ज़ामात के तहत दौलत कमाना था, करप्शन करना था। और अरसलान सत्ती को दुबई में तैनात किया गया जहां वो जनरल फैज़ और जनरल बाजवा की प्रॉपर्टीज खरीदते थे, जो काला धन था उसको वाइट करने की कोशिश करते थे और उसको उनकी वहां प्रोटेक्ट करते थे उनको। और लग रहा है अब इस वक्त ये इतलात वसूल हो रही हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर की तरफ से जो इंक्वायरी शुरू की गई है इस रिकॉर्डिंग्स के हवाले से, उनमें इन दोनों साहिबान को भी वापस बुलाया जा रहा है। नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपको कहा कि जो सेफ हाउसेज थे वहाँ पर जो पाकिस्तान की टॉप मॉडल्स को बुलवाया जाता था प्लेयर टाइम के लिए, वहाँ उनकी रिकॉर्डिंग्स होती थी खुफिया। यानी यहाँ तक आज मैं आपको बता रहा हूँ जो चीज़ें इस वक्त तक सामने आई हैं, जो टॉप मॉडल्स आई हैं उनमें महविश हयात समेत मैं कुछ नामों के पासवर्ड ले रहा हूं, अब आप खुद समझ जाइएगा। जो पासवर्ड्स मुझ तक पहुंचे हैं उनमें MH यानी महविश हयात थी, MK
کے اور SA شامل ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی خود کی ریکارڈنگز کی گئی۔ ان ٹاپ ماڈلز کے ساتھ جو پلیئر ٹائم گزارتے ہوئے جنرل باجوہ کی خود کی اپنی بھی ویڈیو ریکارڈز کی گئیں۔ اس کے علاوہ اس ڈرٹی ہیریز کے جو گروپ ہے ان کے پاس مریم نواز اور ایبٹ آباد کے ایک ڈائریکٹر کی بھی جو ہے وہ ریکارڈنگز موجود ہیں۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ان سارے جو اسلام آباد میں جو بھی مطلب کرپشن ہو رہی تھی یا جو بھی چیزیں ہو رہی تھیں ان میں ایک بریگیڈیئر ہیں فہیم رضا جو سیکٹر کمانڈر سینٹرل اسلام آباد تھے، وہ بہت سارے کام سر انجام دے رہے تھے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ جی شہباز شریف کی ریکارڈنگ کے لیے جو ہے وہ وہاں پر آلات نصب کیے گئے، جبکہ یہ حقیقت نہیں ہے۔ جنرل فیض، جنرل باجوہ پہلے دن سے ہی عمران خان کو ٹریپ کرنا چاہ رہے تھے، پہلے دن سے ہی عمران خان کو اپنے انڈر میں رکھنا چاہ رہے تھے۔ ناظرین یاد ہوگا میں نے ایک ویلاگ کیا تھا جس کا میں نے تھمبنیل رکھا تھا کہ یہ عمران کی سیاست کا، عمران کا جنازہ ہے یا پاکستان کی سیاست کا۔ اس میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہی اسٹیبلشمنٹ تھی جو کسی زمانے میں ہمارے ملک کے سیاستدانوں کو کرپٹ ظاہر کرنے کے لیے گری ہوئی حرکتیں کیا کرتی تھیں، اور ہماری پولیٹیکل سسٹم کو انہوں نے کرپٹ زدہ ظاہر کر کے پاکستان میں تباہ کیا، اور آج پاکستان معاشی طور پر تباہ ہے۔ اور پھر بعد میں اب انہوں نے پاکستان کو اخلاقی طور پر تباہ کرنے کی کوشش شروع کر دی ہے۔ میں تو سمجھ رہا تھا کوششیں شروع کی گئی ہیں، لیکن یہاں آج پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کے اخلاقیات کو بھی دیوالیہ پن تک پہنچا دیا گیا ہے۔ جس طرح ہمارے ملک کی معیشت کو دیوالیہ پن تک پہنچا دیا گیا ہے، اسی طرح ہمارے ملک کی اخلاقیات کو بھی دیوالیہ پن کی حد تک پہنچا دیا گیا ہے۔ یعنی حیرت ہوتی ہے کہ اتنے بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھ کر اور آپ اتنی گندی گیم کھیل رہے ہیں، اتنی ڈرٹی پولیٹکس کر رہے ہیں، اور اتنی ڈرٹی جو ہے وہ آپ ہر چیز کو مینیج کر رہے ہیں۔ کہیں آپ انتخابی نتائج کو مینیج کر رہے ہیں، کہیں آپ پولیٹیکل لیڈرشپ کو نتائج کر رہے ہیں، اپنا مینیج کر رہے ہیں، کہیں آپ حکومت کو کے قائم رکھنے کو مینیج کر رہے ہیں، کبھی آپ رجیم چینج کو مینیج کر رہے ہیں۔ تو بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس ملک کے نوکر ہو یا آپ اس ملک کے کرتا دھرتا ہو، اور آپ اس ملک کے مالک ہو۔ میں ہمیشہ سے یہ کہتا آیا ہوں کہ نوکر کو نوکر کی حد تک رکھا جائے تو بہتر ہے۔ جب آپ نوکر کو اپنے سر پہ بٹھائیں گے تو وہ نوکر آپ کی پگڑی کے ساتھ نیچے اترے گا، اور یہ بات آج ثابت ہو گئی کہ ہماری آرمی اسٹیبلشمنٹ جب غیر سیاسی ہونے سے پہلے ہی ہماری پگڑی کے ساتھ نیچے اتری ہے، اور آج ہم ایک معاشی طور پہ تو تباہ ہو ہی چکے ہیں، ڈیفالٹ کے دہانے پہ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن دوسری طرف ہم اخلاقی طور پر بھی ڈیفالٹ کر چکے ہیں، اخلاقی طور پر بھی ہم دیوالیہ پن کی انتہا کو پہنچ چکے ہیں۔ اور یہ انتہائی شرم کی بات ہے کہ وہ ادارے، ان اداروں کے سربراہ جن کا کام اس ملک کا، اس ملک کی سرحدوں کا، اس ملک کے جو ہے وہ جو مالی معاملات تھے، معیشت تھی، اس کا مطلب جن کا کام ہی دفاع کرنا تھا، وہ خود چور تھے، وہ خود چوروں سے ملے ہوئے تھے، وہ خود شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کر رہے تھے، وہ خود جو ہے وہ سیاسی بلیک میلنگ میں ملوث تھے، وہ خود جو ہے پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہے تھے، وہ خود جو ہے وہ جوڈیشل جو میں اپنا ہوتا ہے اپنا وہ خود جوڈیشل یعنی وہ خود جسٹس سسٹم کو مینیج کر رہے تھے، وہ خود ججز کو مینیج کر رہے تھے، ججز کے فیصلوں کو مینیج کر رہے تھے، کسی کو صادق اور امین قرار دلوا دے رہے تھے، کسی کو نااہل کروا رہے تھے، کسی کو ملک بدر کروا رہے تھے۔ یعنی انتہا اندھ مچائی ہوئی تھی ان لوگوں نے۔ اور آج جب جنرل عاصم منیر صاحب اس منصب پر بیٹھے ہیں تو آج یہ ان کے لیے مطلب جس طرح عمران خان جاتے جاتے پاکستان کے لیے مائنس بچھا کر گیا ہے، ٹھیک اسی طرح جنرل باجوہ اور جنرل فیض اور ان کی جو پورا گینگ تھا وہ عاصم منیر کے لیے بڑی بڑی مائنس بچھا کر گئے ہیں، کیونکہ جو ہے وہ جنرل عاصم منیر صاحب ان کی نشانے پر تھا۔ سید عاصم منیر صاحب جو تھا وہ ڈرٹی ہیریز کا جو گینگ تھا
ان کے ٹارگٹ پر تھا، کیونکہ ان کا کام جنرل فیض کو چیف آف آرمی اسٹاف لگوانا تھا، ان کا کام اس ملک میں مارشل لاء کا نفاذ تھا، ان کا کام عمران خان کو صدر بنوانا تھا، اور ان کا کام 2030 تک اس پروجیکٹ کو 2030 تک چلانا تھا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جب جھوٹ پہ جھوٹ بولے جاتے ہیں، اور آج جب سب ننگے ہو کر سامنے آ گئے، انہوں نے پاکستان کو، سیاست کو ننگا نہیں کیا، انہوں نے پاکستان کو ننگا کیا ہے، انہوں نے پاکستان کی عزت کو بے لباس کیا ہے، انہوں نے پاکستان کے عوام کی بے توقیری کی ہے، انہوں نے پاکستان کے آئین کو پاش کیا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ فوری طور پر پہلی فرصت میں ان لوگوں کو گرفتار کیا جانا چاہیے، ان کا فوری طور پر کورٹ مارشل کیا جانا چاہیے، اور جو بھی الزامات ہیں ان الزامات کی گہرائی تک جا کر تحقیقات کی جانی چاہیے۔ جی تو ناظرین، میں بات کر رہا تھا کراچی گریٹ گیم کے حوالے سے کہ آخر کیوں اچانک سے یہ جو گورنر صاحب ہیں کامران ٹیسوری صاحب، جو کسی زمانے میں موٹر سائیکل چوری میں پکڑے گئے، پھر ان کی وجہ سے متحدہ میں ٹوٹ پھوٹ شروع ہوئی، اور پھر بہت بڑا گند ہوا، اور آج وہ سب کی آنکھوں کا تارا ہے اور سب کو ملانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہاں پر جو اس دھرتی کے جو اصل وارث ہیں، اور اس سرزمین کے جو اصل وارث ہیں سندھی، ان سے کوئی بات نہیں کر رہا، اور ان کو اس میں شامل کرنے کی کوشش نہیں کر رہا، اور اس وقت بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کراچی کے خلاف ایک بہت بڑی اور بھیانک سازش ہو رہی ہے۔ سازش ہو رہی، پہلے ہمارے لیے ایک بڑا مسئلہ تھا، جو وہ پہلے ہم سندھیوں کے لیے کراچی میں بڑا مسئلہ پختون تھا، پختونوں کے ساتھ پھر افغان آ گئے، افغانوں کے ساتھ بنگالی اور بہاری اور برمی آ گئے، اور اب ایک بار پھر یہ مہاجر جو خود کو کچھ دنوں کے لیے انہوں نے جوتوں کے ڈر سے سندھی کہلوانا شروع کر دیا تھا، نئے سندھی کہلوانا شروع کر دیا تھا، اب ایک بار پھر وہ مہاجر ہو گئے ہیں، اور وہ انہوں نے اپنی مہاجریت کا جو ہے وہ قومی دن بھی منانا شروع کر دیا ہے، اور ایک اتحاد قائم کرنا بھی شروع کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اتحاد کب بنتا ہے اور کیسے بنتا ہے۔ اور بہرحال کامران ٹیسوری کو کراچی کے عوام نے گزشتہ روز پہلا ایوارڈ دے دیا ان کو، اور اس ایوارڈ کے تحت جو کچھ ان کو ملا ہے وہ ویڈیو آپ کے سامنے ہے، آپ ایک نظر برابر کا حقدار نہیں سمجھا جائے گا، یہ ملک اپنا جائے گا، یہ وفادار برابر کا حقدار نہیں سمجھا جائے گا، یہ ملک اپنا جائے گا، یہ وفادار برابر کا حقدار نہیں سمجھا جائے گا، یہ ملک اپنا جائے گا۔ یہ جوتا کامران ٹیسوری کے منہ پر نہیں ہے، یہ جوتا ان کی سیاست کے منہ پر ہے، اس سیاست کے منہ پر ہے جس کی وجہ سے انہوں نے کراچی میں کئی جانیں گنوائیں، کئی نوجوانوں کے قتل کیے، اور کراچی میں خون کی ندیاں بہائیں، اور کراچی کو ایک آتش فشاں بنا کے اور ایک آگ و خون کا کھیل کھیلا گیا۔ تو بہرحال یہ ان کی سازش کامیاب نہیں ہوگی، اور یہ عنقریب ایک بار پھر یہ لڑیں گے، کیونکہ یہ ان کا کام ہی فتنہ ہے، اور یہ فتنے سے باز نہیں آتے، اور آج یہ ایک ہیں تو کل یہ ایک دوسرے کی لاشیں گرا رہے ہوں گے۔ اللہ خیر کرے، اللہ سب کی ماؤں کے بیٹوں کو سلامت رکھے، اللہ کرے کہ ان کی یہ جو ڈرٹی پالیٹکس ہے ان ڈرٹی ہیریز کی طرح یہ بھی بے نقاب ہو جائے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔